सरगोदा मुंतहा ज़ियादती केस का मुलजिम जिसे मुजरिम बनाकर सीसीडी ने ऊपर पहुंचा दिया। अब सवाल ये उठता है कि अगर आपके पास डीएनए रिपोर्ट थी ही नहीं तो ये कैसे साबित हुआ कि अरसलान ने ही बच्ची को जो है वो किया या अरसलान ने ही बच्ची के साथ जो है वो ज़्यादती की। पहले तो ये एक बहुत बड़ी ज़्यादती। दूसरी ख़ास बात ये कि हमारे माशरे में बगैर किसी तस्दीक के, बगैर किसी सबूतों के जो है वो फौरी तौर पर एक्शन ले लिया जाता है, जिसके बाद में नताइज भुगतने पड़ते हैं। अब अरसलान की माँ जो है वो चीखती चिल्लाती पुकारती मदद की मुतलाशी ये कह रही है कि मैं चुप करके नहीं बैठूंगी, मैं तब तक इंसाफ का कटहरे में जो है वो उन लोगों को खड़ा करूंगी जिन्होंने मेरे बेटे को के घाट उतारा है और जिन्होंने ये साबित किया कि अरसलान ने जो है वो मुंतहा के साथ ज़्यादती की, जबकि के अभी कोई शवाहिद नहीं मिले। मैं आपको अंदर की ये भी बात बता दूं, बच्ची को कत्ल किया गया है, बच्ची से बदला लिया गया है, मुंतहा दुश्मनी की भेंट चढ़ी है। जी हाँ, कसूरवार वो दुकानदार है जिसका मुंतहा के बाप के साथ जो है वो कर्ज के तौर पर ली गई रकम और ख़ास तौर पर सौदे की सूरत में कर्ज की अदायगी जो थी वो नहीं की गई थी मुंतहा के बाप की तरफ से, जिसकी वजह से दुकानदार बारहा मुतालबा कर रहा था। कुछ इर्द गिर्द के लोग बताते हैं, ज़राए के ज़रिए मालूम होता है कि 2-3 दिन पहले जो है वो मुंतहा के बाप और उस दुकानदार में काफ़ी तल्ख कलामी हुई थी, जिसकी वजह से मुंतहा के बाप को जो है वो उसने बड़ा सख्ती से जो वो पेश आया था। अब कसूरवार तो वो दुकानदार है जिसके साथ मुंतहा के बाप की दुश्मनी थी। अरसलान बीच में कहाँ से आ गया? और अरसलान के जो जूते हैं उस पर लगे खून के निशानों से ये कैसे साबित हो गया कि अरसलान ही था? सवाल ये उठता है। अब अरसलान की मां जो है वो मुंतहा केस के जो मरकजी मुलजिम है अरसलान, उसके हवाले से जो है वो ये कहती है कि मुझे उस बच्ची के जाने का इस दुनिया से बहुत गम है, लेकिन मैं भी एक माँ हूँ और मेरे बेटे को जिस तरीके से ये साबित किया गया कि वो एक जो है वो हत्या है, वो एक ऐसा शख्स है जिसने एक मासूम बच्ची के साथ की, लोगों ने उसको इस इलाके में ज़मीन तक दफन होने के लिए नहीं दी, उसकी को घर लाने की इजाजत नहीं दी गई, उस पर कफन डालने वाला कोई नहीं था, इर्द गिर्द लोग उसका जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार नहीं थे। ये क्या किया? एक अगर मजलूम के साथ इतनी बड़ी ज्यादती हो गई तो ये दुनिया में तो भुगतना पड़ेगा, लेकिन आखिरत में इसका क्या जवाब देंगे ये लोग जिसने उस अरसलान को जो है वो मुंतहा का त्यारा बनाकर सूली पर चढ़ा दिया। आखिर हम कब तक इस तरह के केसेस को बिगाड़ते रहेंगे और कब तक जो है वो जल्दबाजी में हम ऐसे लोगों को सूली पर चढ़ाते रहेंगे जिनका कोई कसूर नहीं था? मैं नहीं कहती कि अरसलान का कोई कसूर नहीं था, लेकिन एक मुलाजिम जब आपके पास मुलाजमत करता है ना तो वो आपके कंट्रोल में होता है और आप अपने मुलाजिम से किसी भी तरह का कोई भी काम ले सकते हैं। ये बहुत बड़ी हकीकत है। अगर मालिक से कोई गलती हो गई है तो वो बहुत आसानी से अपना किया जो है वो मुलाजिम पे डाल देते हैं और मुलाजिम जो है वो बड़ी खुशी से उसको इसलिए कबूल कर लेते हैं कि वो गरीब लोग हैं, मजबूर लोग हैं, पैसे की खातिर जो है वो मेहनत कर रहे होते हैं। जब जो एक मालिक है वो मुलाजिम को ये लालच देता है कि अगर तूने मेरा ये काम कर दिया तो मैं तुझे इतने पैसे दूंगा और तुझे जो है वो इतने महीने की तनख्वाह जो है एडवांस में मिल जाएगी। मैं आपको ये भी बता दूं, अंदर की बात निकाल कर लाई हूं और खास तौर पर आप लोगों के लिए कि इस दुकान के मालिक ने अरसलान को यहां तक कहा था कि अगर तूने लाश को ठिकाने लगा दिया और इस लाश को जो है वो छुपा दिया और किसी को पता ना चला कि यहां पर इस बच्ची का हुआ है तो तुझे जो है वो कई महीनों की तनख्वाह एडवांस में भी दूंगा। अब कसूरवार वो 4 लोग नहीं हैं जो दुकान में जो है वो मौजूद थे, उनको क्यों नहीं पकड़ा गया? उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में क्यों नहीं लाई गई? सिर्फ एक अरसलान को इस पे क्यों चढ़ा दिया गया? जब आप किसी को का निशाना बनाते हैं, किसी को जो है वो कुआं से पकड़ते हैं, जरूरी थोड़ी है कि वही लो, उसके पीछे भी तो हो सकते हैं और उसको जो है वो बना के पेश भी तो किया जा सकता है। तो इन मुहर्रिकात को नजरअंदाज करके जो है वो केस को फौरी तौर पर क्यों जो है वो सामने लाया गया और अचानक से जो है वो अरसलान की बॉडी को इस तरह से बेयारो मददगार छोड़ देना? उसको देखें मरने पे मैं आपको एक बात बता दूं, ये बड़ी तल्ख हकीकत है और इसमें आप सब लोगों को इस बात को समझना होगा कि कोई भी शख्स, चाहे वो वक्त का फिरौन क्यों नहीं था, चाहे वो वक्त का यजीद क्यों नहीं था, किसी ने ऐसा नहीं किया कि जो है वो उसको उस तरीके से दफनाया ना जाए या उसको जो है वो ज़मीन ना दी जाए। ये तो कहीं भी जो है वो मुमकिन नहीं था, लेकिन ऐसा भी सलूक किया गया। और अगर किसी मजलूम के साथ ये सलूक हो तो आप खुद सोच सकते हैं कि कोई मजलूम जो है फिर उसकी आह और उसकी माँ की आह जो है वो कब तक जो है वो पीछा करेगी। बहरहाल इस केस में ये मिली भगत साजिश है
یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ایک پورا سازشی پلان ہے اس دکاندار کی طرف سے، ان 4 لوگوں کی طرف سے جو ابھی تک پکڑے نہیں گئے ہیں، جو جائے وقوع سے اسی وقت بھاگ چکے تھے۔ انہوں نے جو ہے وہ اپنا پہلے ہی انتظام کر لیا تھا اور اس ارسلان کو جو ہے وہ پھنسوا دیا تھا، کیونکہ ارسلان کی ماں کا کہنا یہ ہے کہ ارسلان کمزور تھا، ارسلان غریب تھا، چند دن پہلے ہی اسے یہاں پر نوکری ملی تھی، اسی لیے اس نے اپنی نوکری کو بچانے کے لیے شاید ان کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہو۔ اچھا، یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ارسلان نے زیادتی نہ کی ہو، لیکن منتہا کو کرنے میں جو ہے وہ اس کا پورا ہاتھ ہو۔ دیکھیں، کل اگر ہوا ہے، بچی کا ہوا ہے، معصوم بچی کا ہوا ہے، اور ایسی جگہ سے ہوا ہے جس کی چابی جو ہے وہ ارسلان کے پاس ہوتی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ارسلان نے اگر اپنے مالک کا ساتھ دیا تو وہ بھی قصوروار تھا، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ثابت ہونا جو ہے ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے کہ کیا میڈیکل رپورٹ یہ ثابت کرتی ہے کہ ارسلان نے جو ہے وہ بچی کے ساتھ کی تھی یا کسی اور نے بچی کے ساتھ جو ہے وہ کی تھی۔ بہرحال 4 وہ لوگ جو غائب ہیں وہ منظر عام سے غائب کیوں ہیں؟ حالانکہ ارد گرد کے جو لوگ ہیں انہوں نے غم و غصے میں آ کر جو ہے وہ حنیف کریانہ سٹور جو سرگودا میں واقع تھا، جہاں اس بچی کی جو ہے وہ انہوں نے کئی گھنٹے جو ہے وہ ڈالے رکھا، وہ سب جلا دیا گیا ہے۔ وہاں پر جو ہے وہ توڑ پھوڑ کی گئی ہے، اس کریانہ سٹور کی جو ہے وہ حالت بگاڑ دی گئی ہے، اور بہت اچھا کیا لوگوں نے۔ لیکن میں سمپل یہ کہتی ہوں، پولیس سے یہ سوال ہے، میرا اعلیٰ حکام سے یہ سوال ہے کہ وہ 4 لوگ کدھر ہیں؟ ان 4 لوگوں کے خلاف کارروائی عمل میں کیوں نہیں لائی گئی؟ ان کے ڈی این اے رپورٹس کدھر ہیں؟ ان کے ساتھ جو ہے وہ اس بچی کے ساتھ جو ہے وہ اگر ڈی این اے رپورٹ میں ثابت ہوئی ہے تو کس طرح سے ساری چیزیں جو ہیں وہ پولیس کو سامنے آ کر بیان کرنی چاہیے ود رپورٹ ود ایویڈنس، تاکہ ارسلان کی ماں کو بھی جو ہے وہ تسکین ہو سکے۔ اگر ارسلان واقعی قصوروار ہے تو عوام کو آ کر جو ہے میڈیا پر آپ لوگوں کو بتانا چاہیے۔ یہ ایک کیس نہیں ہے، یہ اب ایک ہائی لیول کا جو ہے وہ معاملہ بن چکا ہے۔ یہ آئے دن سرگودا میں ایک اور واقعہ بھی ہوا، وہ بھی بچی کے ساتھ جو کا بچے کو جو ہے وہ فیصلہ آباد میں واقعہ ہوا۔ یہ کب تک ہم اپنے بچے اور بچیوں کو جو ہے وہ ان جانوروں کی چڑھاتے رہیں گے؟ لیکن میں آپ کو ایک اور سچی اور کھری بات بتا دوں کہ یہ جانور جو ہیں وہ بدلہ لینے کے لیے، ریونج کے لیے یہ ساری حرکتیں کرتے ہیں، اس کے پیچھے ان کی کوئی اور محرکات نہیں ہوتے ہیں۔ کسی بھی بچے کے ساتھ منٹو کہتا تھا نا، میں نہیں سمجھتی کہ منٹو نے یہ بات سچ کی، حقیقی کی، یا جو بھی معاملات تھے، منٹو کا یہ کہنا تھا کہ جس ملک میں معصوم بچیوں کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے، وہاں پر ایک ایسی عورت جو اپنا جسم فروشی کرتی ہے، وہ اس کا ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہاں پر جسم فروشی کرنے والی عورتوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا، غلط عورتیں بھی جو اپنا جسم بیچ رہی ہیں ان کو پیچھے چھوڑ دیا، معصوم بچوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ یہ حیوان جو ہے وہ اس قدر جو ہے وہ غلیظ ہو چکے ہیں کہ یہ آپ کے ارد گرد پھر رہے ہیں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے دوستوں میں، آپ کے محلے داروں میں، کہیں بھی ہو سکتے ہیں۔ تو خدا کے لیے اپنے بچوں کی خود حفاظت کیجیے، اور منتہا کیس کے جو ملزمان مزید ہیں، جو مجرم ہیں، اصل مجرم ہیں، ان کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں تاکہ عوام کو سکون ہو سکے، کیونکہ یہ کیس تب تک بند نہیں ہوگا جب تک وہ 4 ملزمان جو کہ یہاں سے غائب ہیں وہ پراپر طریقے سے اپنے آپ کو قانون کی وہ گرفت میں نہیں آئیں گے یا ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا جائے گا۔ باقی منتہا کیس کی میڈیکل رپورٹ آ چکی ہے، لیکن ابھی تک میڈیا پر جو ہے وہ کیا سرائیاں چل رہی ہیں۔ جیسے یہ میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ مجھ تک پہنچتی ہے، اس حوالے سے بھی میں بہت جلد جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹ دیتی ہوں۔ مزید بچوں کے ساتھ ہونے والے زیادتی کے معاملات یا خواتین پر ہونے والے تشدد پر انشاءاللہ یہ ویڈیوز جو ہے وہ بنتی رہیں گی، آپ تک سچائی میں پہنچاتی رہوں گی، کیونکہ میں ایک جرنلسٹ ہوں اور یہ میری رسپانسبلٹی ہے کہ میں ساتھ ساتھ جہاں ماہر نفسیات ہوں وہاں اپنے نفسیاتی پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی جرنلزم کو بھی پیچھے نہ چھوڑوں، اور اس میں بھی آپ تک جو ہے وہ سچائی اور حقیقت کے ساتھ تمام تر چیزیں جو ہے وہ پہنچاتی رہوں۔